अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और न्यूज़ शो के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं सलमा कौसर। सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए इमदादी फंड कायम कर दिया है। वज़ीर आज़म ने अवाम और बिलखुसूस मुखय्यर हजरात से दरमंदाना अपील की है कि सैलाब की तबाहकारियों के शिकार अहले वतन की दिल खोल कर मदद करें। सैलाब ज़दगान के लिए ये रकूम प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड 2022 के अकाउंट नंबर G12164 में जमा कराई जा सकती हैं। अकाउंट नंबर है G12164। ये प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड 2022 का अकाउंट नंबर है। इसमें इमदादी रकूम जमा करवाई जा सकती हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि तारीखी बारिशों ने सैलाब की सूरत हाल में क़यामत सुग़रा बर्पा की। बलोचिस्तान में गैर मामूली तबाही हुई। सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में भी बेतहाशा नुकसानात हुए हैं। हुकूमत मुश्किल माशी हालात के बावजूद 5 अरब रुपए सैलाब मुतासरीन के लिए फौरी जारी कर रही है। विफाक ने सैलाब से मुतासरा इलाकों में एमरजेंसी नाफिज की है। सूबाई हुकूमतों से भी गुजारिश की है कि मुतासरा इलाकों को आफत ज़दा करार दें ताकि इमदादी कामों को मज़ीद तेज़ किया जा सके। वज़ीर आज़म ने अवाम बिलखुसूस मुखय्यर हजरात से ये अपील की है कि मुश्किलात में घिरे इन पाकिस्तानियों को दोबारा आबाद करने में हुकूमत का हाथ पटाएं। सैलाब से मुतासरा भाइयों, बहनों और बच्चों की मदद अंसार मदीना वाले जज्बे से करने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म का कहना है कि जिस तरह अहले पाकिस्तान ने 2005 के ज़ल्ज़ले और 2010 में मुल्क के सबसे बड़े सैलाब के वक्त मुतासरीन की दिल खोल कर मदद की, पूरी दुनिया में एक मिसाल कायम की थी, आज भी उसी जज्बे की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से सैलाब ज़दगान के लिए रिलीफ फ़ंड कायम कर दिया गया है। इस फ़ंड में अकाउंट नंबर G12164 में रकूम जमा करवाई जा सकती हैं। मुखय्यर हजरात से वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से अपील की गई है कि वो इस फ़ंड में इमदादी रकूम जमा करवाएं ताकि तमाम मुतासरीन की बहाली के लिए हुकूमत का आप भी हाथ बटा सकें और हमारे वो तमाम बहन भाई जो सैलाब से मुतासर हुए हैं, घरों का नुकसान हुआ है, माल मवेशी का नुकसान हुआ है, खड़ी फसलें सैलाब में तबाह हुई हैं, उनकी किसी हद तक उनका अजाला हो सके। और नाजरीन, इसी सिलसिले में पाकिस्तान रेलवे पेशावर डिवीजन का अहम इकदाम कि वफाकी वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ी के अहकामात पर पेशावर कैंट से इमदादी अशिया से भरी स्पेशल ट्रेन बिला मुआवजा बलोचिस्तान के सैलाब मुतासरीन के लिए रवाना की गई है। और इस ट्रेन में इमदादी सामान शामिल है जिसमें बिस्तर, खाने पीने की अशिया, अद्वियात, कंबल, कपड़े, जूते और बच्चों के खिलौने भी शामिल है। इसके अलावा दीगर सामान जो बेसिक ज़रूरियात की चीज़ें हैं वो भी शामिल है ताकि वहाँ पर मौजूद लोगों की मदद हो सके। डिविजनल सुपरिटेंडेंट रेलवे पेशावर ने मीडिया से गुफ्तगू की। इस मौके पर उनका ये कहना था कि बलूचिस्तान और सिंध के सैलाब मुतासरीन के शाना बशाना खड़े हैं, इमदादी सरगर्मियों में भरपूर हिस्सा लेंगे। पेशावर डिवीजन के 10 बड़े स्टेशन से सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद का सिलसिला जारी रहेगा। ये मनाज़िर आप देख सकते हैं, पेशावर से इमदादी सामान रवाना किया गया है बलूचिस्तान के सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए और 10 स्टेशन से ये सामान रवाना किया जाएगा और ये सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं कि कराची में चैम्बर ऑफ कॉमर्स में मुल्की मईशत की बेहतरी के लिए 3 माह तक पुरतईश अशिया की दरामद पर पाबंदी रहेगी। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स से खिताब कर रहे थे, उनका ये कहना था कि दरामदात में कमी की वजह से डॉलर की कदर भी कम हो रही है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता हुकूमत ने LNG खरीदने के मुआहदे नहीं किए। LNG के बरवक्त मुआहदे ना होने से फर्नेस ऑयल से बिजली पैदा की जा रही है। फर्नेस ऑयल से बिजली पैदा करने से बिजली महंगी हुई है। 3 माह बाद बिजली की कीमत कम होना शुरू हो जाएगी। एवरेजेस भी कम करवाने की कोशिश की है। पुराना जो बैन आइटम पर तो 50% कर दी थी, हम मजीद करेंगे, ये सब कुछ करेंगे, लेकिन 3 महीने के लिए इंपोर्ट करना पाकिस्तान में थोड़ा सा मुश्किल करूंगा। ये मैं माजरत चाहता हूं क्योंकि ये मैं करके तो मैं इस वक्त मैंने पहले भी कहा था, मैं अब भी कहता हूं कि देखिए फर्स्ट प्रायोरिटी जो होनी चाहिए ना, अपनी सेफ्टी होनी चाहिए। पहले आपके पास अगर डॉलर्स कम है तो आपको डॉलर्स बचा के चलने चाहिए। ये सब आप लोग बिजनेसमैन ये असूल समझते हैं कि अगर 80 लाख रुपए की आपकी माल परचेस है और 30 लाख रुपए की सेल है तो सबसे पहले आदमी परचेस कम करता है। मैं वही कर रहा हूँ। मतलब कोई लंबी इसमें कोई इकोनॉमिक्स PhD की जरूरत नहीं है, इसमें बेसिक मेमन होने की जरूरत है। नाज़रीन, मौजूदा हुकूमत की मुसलसल कोशिशों से मुल्की मईशत में बेहतरी के न सिर्फ आसार नुमाया हो रहे हैं बल्कि डॉलर की कीमत गिरने से कई शोबों में आवाम को रिलीफ मिलना भी शुरू हो गया है। और डॉलर की कदर कैसे कम हो रही है, किन सेक्टर्स को इसका फ़ायदा पहुंच रहा है, ये तमाम तर चीज़ें हुकूमती इक़दामात की वजह से हैं। मुश्किल फ़ैसले किया गया है और ख़ास तौर पर अगर बात की जाए तो जो बरामदात हैं उनको कम किया गया, दरामदात को कम किया गया, बरामदात बढ़ाने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। अब डॉलर की कदर कम हो रही है, रुपया तगड़ा हो रहा है और इसके आसार कैसे सामने आ रहे हैं, इस हवाले से आपको दिखाते हैं ये रिपोर्ट। एक
इक्तदार संभालने के बाद मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में इत्तेहादी हुकूमत आवाम को रिलीफ के हवाले से सख्त दबाव का शिकार रही। साबिक हुकूमत की पॉलिसियों से न सिर्फ आवाम को मुसलसल माली बोझ का सामना रहा, बल्कि मौजूदा हुकूमत के लिए इक्तसादी हालात को संभालना भी मुश्किल हो गया। मुल्क को दिवालिया होने से बचाने के लिए हुकूमत ने कुछ सख्त फैसले भी किए, ताहम जहां मौका मिला आवाम को रिलीफ भी फराहम किया गया। 14 अगस्त को IMF के इजलास के नतीजे में अच्छी खबर की उम्मीद के अलावा चीन और पेरिस की जानिब से कर्जा रोल ओवर करने का भी मुल्की मईशत के लिए अच्छा फैसला साबित हुआ। पुरतयश अशिया की दरामद पर पाबंदी के मुस्बत असरात भी सामने आने लगे, जिससे इम्पोर्ट बिल में कमी से तजारती खसारा काफी हद तक कंट्रोल कर लिया गया। डॉलर की कीमत गिरने से सोने की कीमत में कमी का रुझान देखने में आया। अच्छी खबरों ने स्टॉक मार्केट में भी एक बार फिर से जान डाल दी। हुकूमती कोशिशों से डॉलर की कीमत कम हुई तो रुपए की कदर बढ़ने का सिलसिला शुरू हो गया, जिससे डॉलर खरीदने की हौसला शिकनी हुई और फरोख्त का रुझान नजर आया। डॉलर पर सरमायाकारी करने वालों ने नुकसान से बचने और मुनाफा कैश करने के लिए धड़ाधड़ डॉलर फरोख्त किया। ये रुझान आइंदा दिनों में भी बरकरार रहने की तवक्को है। आलमी मार्केट में पेट्रोल की कीमत $90 से नीचे चली गई। आने वाले दिनों में हुकूमत आवाम को पेट्रोल पर मजीद रिलीफ देने के लिए कोशा है। डॉलर ऊपर जाने पर मोटर साज कंपनियों ने गाड़ियों की कीमतों में भारी इजाफा कर दिया और डॉलर नीचे आने पर गाड़ियां भी दोबारा सस्ती होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कंबोडिया के वज़ीर-ए-आज़म हुन सेन से मुलाकात की है। वज़ीर ख़ारजा ने कंबोडिया के वज़ीर-ए-आज़म को आसियान रीजनल फोरम की कामयाब इनेकाद पर मुबारकबाद दी और दोनों मुल्कों के माबैन दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार किया। इस मुलाकात के दौरान कंबोडिया के वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान के लिए मुस्बत जज्बात और मजबूत दो तरफ़ा ताल्लुकात की ख्वाहिश का भी इजहार किया। दो तरफ़ा रवाबत, सकाफती और अवाम के दरमियान राब्तों के फ़रोग़ के हवाले से भी इत्तिफ़ाक़ किया गया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कंबोडियन हम मनसब प्राग सुगोन से भी मुलाकात की और इलाकाई सलामती के लिए आसियान इलाकाई फोरम की अहमियत को उजागर किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आसियान इलाकाई फोरम के साथ पाकिस्तान की मुसलसल वाबस्तगी का इज़हार किया और कहा कि पाकिस्तान आसियान के साथ अपने रवाबित और उमूर में वुसअत लाने का शिद्दत से ख्वाहिशमंद है। वफाकी वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल ने रोटरी इंटरनेशनल क्लब के सदर जेनिफर जोन्स से मुलाकात की है। वज़ीर सेहत ने इस मुलाकात के दौरान कहा कि हुकूमत पोलियो के खात्मे के लिए तमाम वसाइल बुरेकार ला रही है। 15 अगस्त से जनूबी खैबर पख्तूनख्वा और 22 अगस्त से मुल्क के दूसरे इलाकों में इंसदाद पोलियो मुहिम शुरू कर रहे हैं। हुकूमत ने मुल्क से पोलियो के खात्मे का पुख्ता अज़्म कर रखा है। सदर रोटरी इंटरनेशनल क्लब जेनिफर जोन्स ने कहा कि पोलियो के खात्मे के लिए हुकूमत पाकिस्तान की काविशें काबिल तारीफ हैं। नाज़रीन, मुल्क से पोलियो के खात्मे के लिए कोशिशें जारी हैं हर सतह पर और इसमें रोटरी क्लब का किरदार बड़ा अहम है। बात करने के लिए सदर रोटरी क्लब इस्लामाबाद उस्मान अयूब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान साहब, बहुत शुक्रिया आपने पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त दिया। सर, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि रोटरी क्लब किस तरह से किरदार अदा कर रहा है मुल्क को पोलियो फ्री बनाने के लिए? जी, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में कॉल पे लेने के लिए। देखें जी, मैं आपको थोड़ा सा पहले तो पोलियो की हिस्ट्री के बारे में बताना चाहूँगा और फिर ये भी साथ साथ मेंशन कर देता हूँ कि रोटरी इंटरनेशनल ने कैसे इस इनिशिएटिव को टेकअप किया था। बैक इन जी 1985 फिलीपीन में बेसिकली पोलियो का जब आगाज़ हुआ था और ये इस मौलिक बीमारी ने जन्म लिया था, उस वक्त देखा गया कि फिर रोटरी इंटरनेशनल ने ये इनिशिएटिव लिया कि पोलियो फिलीपीन में आ करके ये बेड़ा उठाया उस वक्त और उसमें लेटर ये कोशिश की गई कि जी मिलियंस ऑफ डॉलर खर्च भी किए गए पोलियो के खात्मे के लिए, इसको यकीनन बनाने के लिए। बिलियन ऑफ डॉलर आज तक पूरी दुनिया के अंदर रोटरी खर्च कर चुकी हुई है। लेटर 1988 के अंदर जाकर रोटरी ने बेसिकली पार्टनरशिप डेवलप करवाई ग्लोबल पोलियो एरेडिकेशन इनिशिएटिव के तौर पर, जिसमें इन्होंने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन
US Center for Disease Control and Prevention, UNICEF और बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन और पूरी दुनिया की जो गवर्नमेंट्स हैं उनके साथ फंड रेजिंग की एडवोकेसी और वॉलंटियर रिक्रूटमेंट अवेयरनेस बिल्डिंग के तौर पर पोलियो को एलिमिनेट करने के लिए दुनिया से पार्टनरशिप डेवलप की थी जी। बिल्कुल ठीक। ये तो उस्मान अयूब साहब वो हो गया रोटरी क्लब ने जिस तरह से पार्टनरशिप बिल्ड की है और पोलियो रेडिकेशन के लिए पूरी दुनिया में मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस को इंगेज किया है। पाकिस्तान के हवाले से जानना चाहेंगे कि पाकिस्तान में रोटरी क्लब क्या किरदार अदा कर रहा है, क्योंकि हम देख रहे हैं सूरत हाल काफ़ी डिफरेंट हो रही है। कुछ हम माजी में केसेस सामने आए, ख़ासतौर पर खैबर पख्तूनख्वा की बात की जाए तो एक वक्त आया पाकिस्तान में पोलियो के कोई केसेस सामने नहीं आए और एक दफ़ा फिर इस बीमारी का, इस वायरस का सुराग मिला और इसने बच्चों को मुतासर किया। पाकिस्तान में किरदार अदा करने के हवाले से आगाह कीजिएगा। जी, पाकिस्तान में जो रोटरी का किरदार है जी, अब तक मैं पहले तो ये मेंशन करना चाहता हूँ कि अब तक 353 US मिलियन डॉलर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को रोटरी इंटरनेशनल की तरफ से प्रोवाइड किए जा चुके हैं। अभी रिसेंटली हमारी रोटरी इंटरनेशनल की प्रेसिडेंट जेनिफर जॉन्स जो पाकिस्तान के विजिट्स पर आई हुई हैं और उन्होंने यहाँ पर आकर के हमारे हेल्थ मिनिस्टर कादिर पटेल साहब से भी रिसेंटली मुलाकात की है, जिसमें कादिर पटेल साहब ने भी उनको बताया कि हम लोग 15 अगस्त से जनूबी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पोलियो की वैक्सीन इस्ताद मुहिम जो हमारी है उसको दोबारा से शुरू कर रहे हैं और फिर 22 अगस्त से दीगर पाकिस्तान के हिस्सों के अंदर भी आकर हम शुरू कर रहे हैं। बेसिकली इसको समझने की बड़ी ज़रूरत है जी। रोटरी के साथ जितने भी हम लोग वॉलंटियर्स अटैच हैं या रोटरी के मेंबर्स हैं, हम अपनी सर्विस रेंडर करते हैं वॉलंटियर बेसिस के ऊपर टूवर्ड रोटरी क्लब्स को या कम्युनिटी के अंदर जो डेवलपमेंट का किरदार अदा करने के लिए। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तकरीबन मैं कह सकता हूँ कि 2 डिस्ट्रिक्ट काम कर रही हैं। एक है डिस्ट्रिक्ट 3272 जो कंसिस्ट करती है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के साथ, और एक दूसरी डिस्ट्रिक्ट है जो है 3271 जिसमें सिंध और बलोचिस्तान का एरिया आ जाता है। इससे पहले माजी में पाकिस्तान और अफगानिस्तान मिलकर के एक डिस्ट्रिक्ट थी। लेटर ऑन पे जब हमारे कुछ मेंबर्स इंक्रीज हुए या हमारे क्लब ज्यादा फॉर्म हो गए तो फिर पाकिस्तान के अंदर 2 डिस्ट्रिक्ट डेवलप कर दी गई थी। इस वक्त तकरीबन 4-4.5 रोटेरियंस एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं मुल्क के अंदर पोलियो के खात्मे के लिए, क्योंकि पोलियो जो है रोटरी ने टेकअप किया हुआ है एज एन फ्लैगशिप प्रोजेक्ट सिंस 1985। इसके अलावा हमारे दीगर फोकस एरिया भी हैं, लेकिन चूंकि अभी हम बात सिर्फ पोलियो के हवाले से कर रहे हैं तो मैं पोलियो के ऊपर ही बात करने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमारे जो 4-4.5 वॉलंटियर, इसके अलावा हमारे जो बहुत सारे पोलियो वर्कर्स हैं उनको साथ लेकर के मुल्क के अंदर पोलियो के खात्मे के लिए हम वक्त कोशिश करते हैं कि इसको एलिमिनेट किया जाए। वो कैंपेन्स के थ्रू भी है जी, अवेयरनेस कैंपेन के थ्रू इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन, उसके अलावा जो फंड रेजिंग है उसके थ्रू भी जी। पूरी दुनिया में जो हमने पार्टनर की हुई हैं उनके थ्रू जो हम फंड रेज करते हैं गवर्नमेंट को प्रोवाइड करते हैं जी। बहुत बहुत शुक्रिया। आप सदर रोटरी क्लब इस्लामाबाद उस्मान अयूब हमारे साथ मौजूद थे और पाकिस्तान से पोलियो के खात्मे के लिए रोटरी क्लब किस तरह से खिदमत सर अंजाम दे रहा है उसकी नुमाइंदगी कर रहे थे आप। और सलमा, यकीनी तौर पर ये बड़ी खुशाइन बात है, हम देख रहे हैं कि एक कोलैबोरेशन भी होता है, एक जॉइंट वर्किंग रिलेशनशिप कायम होता है मुख्तलिफ इदारों के दरमियान। और ख़ासतौर पर जिस तरह से उन्होंने आगाह किया कि 4000 से ज़्यादा रज़ाकार हैं जो कि काम कर रहे हैं और इसमें मुख्तलिफ सतह पर न सिर्फ ट्रेनिंग दी जाती है रज़ाकारों को, पोलियो वर्कर्स को ट्रेनिंग फराहम की जाती है, बल्कि रज़ाकाराना तौर पर हुकूमत पाकिस्तान का हाथ भी बढ़ाया जाता है ताकि पाकिस्तान के मुस्तकबिल को, बच्चों को इस बीमारी से, इस उम्र भर के रोग से महफूज रखा जा सके। और रिजवान, पोलियो की तरह एक और आलमी मसला कोरोना जो दुनिया भर को अपनी लपेट में ले रहा है, 7वीं लहर जारी है। पाकिस्तान में भी केसेस में राइज एंड फॉल हम देख रहे हैं। कौमी इदारा सेहत के मुताबिक अगर हम गुज़श्ता 24 घंटे के स्टैट्स देखें तो 20,735 अफराद के टेस्ट किए गए, जिनमें से 673 नए केस रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना के नए मरीजों की शरह 3.25% रिकॉर्ड की गई है। और यूँ पाकिस्तान में कोविड-19 के हवाले से 7वीं लहर का सामना है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पैमाने पर वैक्सीनेशन हुई और उसके बाद जो बूस्टर डोज फराहम की गई, हम देख रहे हैं 20,000 से ज़्यादा केसेस आ रहे हैं। लेकिन इस लहर में भी 3.25, 3.4 या फिर 3.5 अभी तक की जो रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक शरह पॉजिटिव शरह 4 तक नहीं गई। और ये बड़ी खुशाइन बात है जहां हम देख रहे हैं बाकी दुनिया में, ख़ासतौर पर जापान में या फिर यूरोप के बहुत सारे ममालिक जहां पर कोरोना की 7वीं लहर का सामना है, वहां पर केसेस की तादाद लाखों में रिपोर्ट की जा रही है। अब बिल्कुल कुछ दीगर मामलात पर बात करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद साथ रहिएगा।
قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا، اسلام کی تاریخ اولو العزمی، حوصلے اور مستقل مزاجی کی مثالوں سے بھری پڑی ہے۔ پس مشکلوں، رکاوٹوں اور مصیبتوں کے باوجود آگے بڑھتے جاؤ۔ عزم علی شان، شاد رہے پاکستان۔ اور یقیناً جو جھنڈے آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے سینوں پر آویزاں ہیں، یہ اس بات کی نشانی ہے، یہ اس بات کا عزم ہے کہ 14 اگست آنے میں اب 8 دن باقی ہیں۔ 6 اگست ہے اور اس 14 اگست پر پاکستان کی ڈائمنڈ جوبلی ہے، 75 سال مکمل ہونے جا رہے ہیں اور پورے ملک میں اس موقع پر مختلف تقریبات کا انعقاد بھی کیا جا رہا ہے۔ اب 75 سال مکمل ہونے پر پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی کا ذکر کرنا بھی ہم یہاں پر لازم سمجھتے ہیں کہ پہلی دستور ساز اسمبلی کے قیام کو بھی 75 برس مکمل ہو رہے ہیں۔ بالکل، ملک عمر کی ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں 11 اگست 1947 کو ایک منفرد حیثیت حاصل ہے۔ یہی وہ دن ہے جب پاکستان کی دستور ساز اسمبلی کا پہلا اجلاس منعقد ہوا۔ اس دن کی مناسبت سے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کی ہدایت پہ ڈائمنڈ جوبلی منائی جا رہی ہے۔ ڈائمنڈ جوبلی کا موضوع میرا پارلیمان، رہبر ترقی و کمال ہے۔ ڈائمنڈ جوبلی کو شایان شان طریقے سے منانے کے لیے 10 سے 14 اگست تک پارلیمنٹ ہاؤس میں مختلف تقریبات کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ ڈائمنڈ جوبلی تقریبات کا آغاز تصویری نمائش سے کیا جائے گا۔ پارلیمانی تاریخ سے متعلق نامور مصوروں کے فن پارے اور کتب بھی نمائش میں رکھی جائیں گی۔ ان نمائشوں میں پاکستان کی پارلیمانی تاریخ، پارلیمان اور آئین کی بالادستی کے لیے اراکین پارلیمنٹ کی کاوشوں کو اجاگر کیا جائے گا۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں قائد اعظم محمد علی جناح، پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان سمیت پاکستان کے سابق وزرائے اعظم، صدور اور غیر ملکی سربراہان مملکت کے پارلیمنٹ سے خطاب اور پارلیمانی تاریخ کو ایس ایم ڈیز پر دکھایا جائے گا۔ 11 اگست کو اقلیتوں کے عالمی دن کی مناسبت سے اقلیتی کنونشن منعقد کیا جائے گا، جس میں ملک کی تعمیر و ترقی میں اقلیتی برادری کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ اس کنونشن میں ملک بھر سے اقلیتی برادری کے قائدین، نمائندے اور اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والے سابق اراکین پارلیمنٹ کو مدعو کیا جائے گا۔ خواتین ارکان پارلیمنٹ کا خصوصی کنونشن بھی 11 اگست ہی کو منعقد کیا جائے گا۔ 12 اگست کو ملک کے مستقبل کو روشن و تابناک بنانے میں نوجوانوں کے کردار کو اجاگر کرنے کے لیے خصوصی کنونشن منعقد کیا جائے گا۔ 13 اگست کو ایک خصوصی پارلیمانی کنونشن منعقد کیا جائے گا جو 13 اگست کی شام سے لے کے 14 اگست نصف شب تک جاری رہے گا۔ پاکستان کی پارلیمانی تاریخ کے سرکردہ اراکین پارلیمنٹ کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے خصوصی تقریب بھی منعقد کی جائے گی، جس میں پارلیمنٹ میں ہونے والی قانون سازی اور دیگر پارلیمانی امور میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والے اراکین پارلیمنٹ کو ڈائمنڈ جوبلی یادگاری میڈل سے نوازا جائے گا۔ ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، سوہنی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد تجھے۔ آزادی کا مہینہ چل رہا ہے، ہر دن ہر لمحہ وطن سے جھلکتی محبت پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہی ہے۔ جشن آزادی کی تیاریوں کا سما ہے، شہر اقتدار کی شاہراہیں سبز لالی پرچموں سے سجی ہوئی ہیں۔ آپ باہر نکلیں، روڈ کے دونوں جانب آپ کو اس طرح کے سٹالز نظر آتے ہیں، بڑے بڑے جھنڈے اور بیجز، مختلف جھنڈیاں آپ کو نظر آئیں گی مختلف سائزز کی۔ آپ اپنی گاڑیوں کو سجائیں، اپنے بائک کو، اپنے بائیسیکل کو، یا پھر اپنے بیجز خریدیں بچوں کے لیے۔ اور اب تو اور بہت سارا سامان آ گیا ہے، ایسا خاص طور پر اگر بات کی جائے اس باجے کی جو کہ بہت زیادہ مشہور ہو گیا ہے، لیکن ہم اسٹوڈیو میں باجا نہیں بجا سکتے، ہم صرف بیج لگا سکتے ہیں۔ سریہ جی، کیا تیاری ہو رہی ہے اس حوالے سے؟ مریم ملک کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ دل دل پاکستان، جان جا پاکستان، میں نے اپنی چیزیں لیا، اینک، شرٹ اور جھنڈا۔ یوم آزادی 14 اگست کے جشن کی تیاری
اسلام آباد میں ہر طرف لگے سبز ہلالی اور کشمیری پرچموں کی بہار ہے۔ 14 اگست آنے میں چند ہی دن باقی ہیں، جہاں دیکھو آزادی کے جشن کی دھوم مچی ہے۔ اسلام آباد میں داخل ہوتے ہی سڑک کنارے لگے سٹالز شہریوں کو وطن سے محبت کے جذبے کو جگا دیتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد کا نعرہ لگاتے نونہال پاکستان کے رنگ میں نظر آ رہے ہیں۔ جو 14 اگست کے لیے جو بھی کہہ رہے ہیں ان کو لے کے دے رہے ہیں۔ جھنڈیاں نکائیں گے، ٹاہے چنائیں گے اور اپنی جوڑا قرض کو منائیں گے۔ بچوں کو جھنڈے وڈے خریدیں گے، کپڑے بھی خریدیں گے، ایک بیٹی بھی ہے اس کے لیے بھی لوں گا انشاءاللہ۔ تیاری بہت اچھی ہو رہی ہے۔ شرٹ لوں گی، بیجز بھی لگاؤں گی اور فیس پینٹنگ بھی کروں گی۔ 14 اگست کے کپڑے پہنیں گے، اچھی تیاری کریں گے۔ سٹالز ہولڈرز بھی سبز ہلالی پرچم کی سالمیت اور کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہمدردی کرنے میں پیچھے نہیں۔ ہر سال ہم یہاں سٹال لگاتے ہیں، بچوں کی تحت آزادی ہے، بچے لے رہے ہیں، پرچم وغیرہ لے رہے ہیں، ٹی شرٹیں رکھی ہوئی ہیں، اس کے علاوہ پاکستان کے جھنڈے رکھے ہیں، کشمیر بلادر وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ان کے بھی ہم نے جھنڈے رکھے ہیں۔ آزادی کا دن، خوشی کے لمحات ہر سال کی طرح اس بار بھی 14 اگست کی بھرپور تیاریاں بتا رہی ہیں کہ پاکستانی زندہ قوم ہے۔ سبز ہلالی جھنڈیوں اور ہرے ملبوسات سے سجے یہ سٹالز پیغام دیتے ہیں کہ پاکستانیوں کی اپنے وطن سے محبت لازوال ہے۔ اس یوم آزادی پر محبت کا اظہار بھی کھل کر ہونے والا ہے۔ مریم ملک، پی ٹی وی نیوز، اسلام آباد۔ وطن سے محبت اور عقیدت، اور اگر کہا جائے تو یہ بزرگان دین کا یہ کہنا ہے کہ وطن سے محبت ایمان کی نشانی ہے۔ اور اب ایمان کی بات کرتے ہیں تو محرم الحرام کا ذکر ہم کیسے نہیں کریں گے۔ اور 7ویں محرم کے 42 عزا اور ماتمی جلوسوں کا سلسلہ جاری ہے۔ 7ویں محرم کے جلوس، ان جلوسوں میں بڑی تعداد میں عزادار شرکت کر رہے ہیں۔ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ راستوں کو سیل کیا گیا ہے۔ کچھ شہروں میں موبائل سگنلز بھی بند ہیں۔ جلوسوں میں عزاداروں کی جانب سے سبیل، لنگر اور نیاز کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے مجالس اور جلوسوں میں کورونا SOPs پر عمل درآمد یقینی بنانے کے حوالے سے بھی خصوصی ہدایات جاری کی ہیں۔ اور ملک بھر میں 7ویں محرم کی مجالس، عزا اور ماتمی جلوسوں کا سلسلہ جاری ہے۔ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ واقعہ کربلا ہمیں کیا درس دیتا ہے، اس پر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ مذہبی اسکالر عطا تراب صاحب نے ہمیں جوائن کیا۔ السلام علیکم عطا تراب صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو۔ جناب یہ فرمائیے گا، واقعہ کربلا کے حوالے سے ہمیں بطور انسان، بطور مسلمان کیا سبق سیکھنے کو ملتا ہے؟ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ 10 محرم سن 61 ہجری کو امام حسین علیہ السلام نے جو عظیم الشان قربانی دی، اس قربانی سے دین محمدی کی روح زندہ رہی ہے۔ دین محمدی کی روح کیسے زندہ رہی، جس کی طرف خواجہ اجمیر نے بھی اشارہ کیا ہوا ہے، حقہ کے بنا الہ الہ است حسین، کیونکہ دین کا بنیادی اصول ہے لا اکراہ فی الدین۔ دین میں کوئی جبر نہیں ہے، دین میں کوئی زبردستی نہیں، دین میں کوئی کسی پر مسلط نہیں ہو سکتا۔ تو ایک ظالم جابر حکمران کے سامنے امام علی مقام نے اپنا سر کٹا کر آزادی اظہار، آزادی رائے کی سنت اور اعلیٰ اقدار میں سے ایک عظیم الشان قدر کا سر بلند کیا ہے۔ اور امام حسین علیہ السلام کون ہے، ہمیں یہ بھی ہستی کا پتہ ہونا چاہیے۔ میں جامع ترمذی شریف کی ایک روایت بیان کرتا ہوں، 3775 اس کا نمبر ہے۔ ترمذی یعلا بن مرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین منی وانا من حسین، احب اللہ من احب حسینا، حسین سبت من الاسباط، حسین مجھ سے ہیں، میں حسین سے ہوں، اللہ اس سے محبت کرے جو حسین سے محبت کرتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہمیں امام حسین کی معرفت پہچان کروائی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی اگر میں اچھا ہو کہ علامہ اقبال کے اشعار میرے ذہن میں آ رہے ہیں حافظے میں وہ پیش کر دوں۔ فارسی کلام سے ہے، علامہ کا مثنوی کا یہ کلام ہے کہ نقش الا اللہ بر صحرا نوشت، کہ امام حسین علیہ السلام نے لا الہ الا اللہ کلمہ طیبہ کو صحرا پر نقش کر دیا۔ سطر عنوان نجات ما نوشت، ہماری نجات کا عنوان تحریر کر دیا۔ اور بہت بنیادی بات یہ ہے جو آپ نے پوچھا کہ سبق ہمیں کیا ملتا ہے بطور مسلمان مومن، رمز قرآن از حسین مفتیم، حکیم الامت علامہ اقبال فرماتے ہیں، اور کیا ہی اچھا فرما رہے ہیں کہ ہم نے قرآن کی رمز
قرآن کا راز، قرآن کا پاسورڈ کہیں، کلیدی جملہ کہیں، ہم نے امام حسین علیہ السلام سے سیکھا ہے. یہ علامہ فرما رہے ہیں ذاتش او شعلہ اندوختیم، ہم نے امام حسین علیہ السلام کی آتش سے اپنی ہدایت کی شمع روشن کی ہیں. تو بنیادی قدر ہے آزادی اظہار، ہمیں وہ ملتی ہے، آزادی رائے کا سبق ملتا ہے اور ایک اور نیک ہونے کا سبق ملتا ہے، تاکہ یہ کشور جو ملک وطن عزیز جو کشور حسین ہے، کشور حسین ہے، کشور محمدی ہے، یہ ہمیشہ سربلند رہے اور ترقی کرتا رہے. آمین. عطا تراب صاحب، بہت ہی ایک واضح چیز ہے کہ محرم الحرام ان 4 مہینوں میں سے اس کا شمار ہوتا ہے اب جن کا احترام اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ 4 محترم مہینے ہیں اور یہ خاص مہینے ہیں. اس مہینے کا احترام تمام مسلمانوں پر کس طرح سے واجب ہے اور اس میں کیا کیا کرنا چاہیے مسلمانوں کو؟ دیکھیں یہ تو وہ ماہ محرم ہے، آپ نے بہت اچھا اشارہ کیا کہ جن میں خون خرابہ تو بطور خاص ایک اس کی حرمت ہے. یہ اتنے مقدس اور پاکیزہ مہینے تھے اور اس بارے میں میرے ذہن میں وہ ایک نظم ہے، وہ بھی تازہ ہوگی اختر حسین جعفری کی، لیکن وقت نہیں ہے کہ ہم پیش کریں. بہت ہی اچھی نظم ہے جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ لوہار وغیرہ یا آہن گر تیر اور تلوار نہیں بناتے. اس نظم میں ایسے کہہ رہے ہیں وہ چھوڑ دیتے تھے. درخت نہیں لوگ کاٹتے تھے کہ درخت بھی کٹے گا اور تیر تلوار اگر بناتے ہیں اس کے لیے. اتنا زیادہ امن والا مہینہ ہے. اس مہینے کا پہلا بنیادی فریضہ ہمارا جہاں اسلامی سال کا آغاز ہو رہا ہے کہ اور اسلام جو لفظ ہے ہمارے دین کا اس میں سلامتی موجود ہے اور یہ مہینہ امن کا مہینہ ہے. کسی قسم کے خون خرابے کی، آپس میں کسی قسم کی کوئی تندی تیزی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم سب کے سب نبی پاک کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، امت اس پر متفق ہے اور امت کے فرزند ہیں، امت کے نبی کے بیٹے ہیں امام حسین علیہ السلام. اور یہ امت وہ امت ہے کہ جو نالین کے نقش مبارک کو بھی ہم مقدس سمجھتے ہیں، جو سرکار کے پاؤں میں جس کی جگہ تھی نالین تھا، نالین ہے جو وہ ہم اپنے سر پہ رکھنا سر کا تاج سمجھتے ہیں. تو یہ تو نبی کا نواسہ ہیں. اس نالین مبارک نے زیادہ سے زیادہ کیا کیا؟ نبی پاک کے پائے مبارک کو چھوا ہے بس. لیکن امام حسین کو نبی پاک نے بوسے دیے ہوئے ہیں. پشت پر سوار ہو جاتے تھے تو سجدہ طویل ہو جاتا تھا. ان کے نام پر ان کا مہینہ ہے. ہم سب اس دکھ اور غم میں شریک ہیں. ایک دوسرے کا جیسے ہاتھ پٹا سکتے ہیں، کام آ سکتے ہیں، کام آنا چاہیے. اور کسی قسم کی کوئی تندی تیزی اس کی تو دین میں کہیں کوئی گنجائش نہیں ہے. بہت ہی زیادہ امن سے، محبت سے، رواداری کے ساتھ ہمیں مل جل کر ان مراسم میں شریک ہونا چاہیے. اور اس کے لیے جیسے بھی سبیلیں لگا سکتا ہے، کوئی جیسے بھی کر سکتا ہے، تو یہی ہمارا فریضہ بنتا ہے. عطا تراب صاحب، بڑی خوبصورت بات آپ نے کی رواداری کے حوالے سے. حسین ابن علی سے محبت، اہل بیت سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اسے تفرقات سے بالاتر ہونا چاہیے. اس پر روشنی ڈالیے گا. کوئی تفرقے کی تو گنجائش میرے نزدیک مطلب ہے نہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی نا کہ کلمہ گو ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اور اس وقت سن 61 ہجری میں روئے ارض پر واحد اور یکتا نشانی نبی پاک کی وہ امام حسین علیہ السلام کی ذات میں موجود تھی. ایک چلتی پھرتی نشانی جو نبی پاک سے منسوب ہے. مجھے ایک مختصر واقعہ یاد آ گیا. حضرت بلال حبشی مدینہ چھوڑ گئے تھے نبی پاک کے دنیا سے جانے کے بعد. چھوڑ گئے کہ وہ اذان جب بھی اذان دیا کرتے تھے تو سرکار کا چہرہ دیکھتے تھے اور ان سے نہیں برداشت ہوا. وہ مدینہ سے چلے گئے. خواب دیکھا. نبی پاک خواب میں ظاہر ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اے بلال اتنی بے وفائی، کچھ اس قسم کا کہتے ہیں. اور بلال اگلے دن ہی رفتے سفر باندھتے ہیں، مدینے گڑ گڑاتے روتے پہنچتے ہیں. پہنچنے کے بعد صحابہ کرام صحابیات انہوں نے کہا مؤذن رسول آ گئے، مؤذن رسول آ گئے، اذان دیجئے. تو بلال کہہ رہے میں اذان نہیں دوں گا کیونکہ جب بھی میں اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا تھا تو میں نبی پاک کا چہرہ دیکھا کرتا تھا. اب وہ چہرہ میری آنکھوں کے سامنے نہیں اور بلال اذان دینے پہ راضی نہیں ہو رہے. اتنے میں تھوڑا یہاں بھول رہا ہوں کہ امام حسن آتے ہیں یا امام حسین آتے ہیں. یہ آتے ہیں اور یہ کہتے ہیں چچا بلال جیسے بھی کہا ہوگا کہ آپ اذان دیجیے. اب حضرت بلال نہ نہیں کر رہے اور حضرت بلال اذان دیتے ہیں اور اذان دیتے ہوئے میرا دل یہ کہہ رہا ہے کہ جب وہ نبی پاک کی رسالت کی گواہی دے رہے ہوں گے تو یقیناً وہ امام حسین کا چہرہ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہی پھول، یہ بھی حدیث کے الفاظ ہیں کہ میری دنیا کے 2 پھول ہیں، حسن اور حسین. بہت بہت شکریہ عطا تراب صاحب. آپ نے محرم الحرام کے حوالے سے اور عاشورہ کے حوالے سے آج بہت بہترین گفتگو کی اور ہمارے ناظرین کو آگاہ کیا کہ اس مہینے کا اور خاص طور پر پہلے 10 دنوں کا احترام کس طرح سے واجب ہے. ہمیں رواداری، بھائی چارے کے ساتھ تفرقات سے بالاتر ہوتے ہوئے ایک دوسرے کو اظہار رائے کی آزادی بھی دینی ہے. ان کے عقائد، ان کے نظریات کے حوالے سے ان کا احترام بھی کرنا ہے. بالکل. محرم الحرام قدیم روایات کا امین ہے. اس مہینے میں نذر و نیاز کا بھی خاص طور پر اہتمام کیا جاتا ہے. ملتان میں بھی کھانے پینے کی متعدد اشیاء بانٹنے کا رواج ہے. اس حوالے سے یاسمین ظفر نے ایک رپورٹ تیار کی ہے، دیکھیے گا.
नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और शहदाए करबला की याद में मुहर्रम की मजालिस और जलूसों के साथ जगह जगह लंगर और न्यास की तकसीम का सिलसिला भी जारी रहता है। ये सिलसिला भी इतना ही कदीम है जितना मजालिस और जलूसों का एहतमाम। आशूरा मुहर्रम में बिरयानी, नान, हलीम, कोरमा, हलवा और जर्दे की देगें तैयार की जाती हैं। जलूसों और मजालिस में शरीक अफराद की इन खानों और सबीलों के ठंडे मशरूबात से तवाज़ा की जाती है। यकम मुहर्रम उल हराम से लेके 10 मुहर्रम उल हराम तक लंगर इमाम मजलूम करबला का एहतमाम किया जाता है, जिसमें हजारों अकीदतमंद आकर लंगर इमाम मजलूम करबला तनावुल फरमाते हैं। हजारों की तादाद में यहाँ ज़ायरीन कराम आते हैं जो लंगर से मुस्तफीद होते हैं। लंगर की तैयारी में सिर्फ अहले तशय्यो ही पेश नहीं होते, बल्कि दीगर मसालिक के लोग भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हुए बैनुल मसालिक हम आहंगी की अमली तस्वीर बयान करते हैं। साहिब इस्तात की जानिब से लंगर की तैयारी के लिए खसूसी ऑर्डर्स दिए जाते हैं। न्यास की तकसीम का अमल 28 सफर तक जारी रहता है। न्यास की तकसीम का अमल 1400 साल से जारी है। आज़ादारान हुसैन का कहना है कि ये सिलसिला ता क़यामत जारी रहेगा। यास्मीन जफर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। यास्मीन जफर की रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। और अब कुछ बात करेंगे मौसम की। सिंध में बहर अरब की जानिब से दाखिल होने वाले मानसून के सिस्टम ने सिंध के मुख्तलिफ इलाकों पर अपने असरात ज़ाहिर करना शुरू कर दिए हैं, जिससे बदीन, थरपारकर, मीरपुर खास, उमरकोट समेत कई अजला में बारिशों का आगाज़ हो चुका है। जबकि कराची में आज शाम के बाद ये सिस्टम दाखिल होगा, जिससे हल्की से तेज़ बारिशें मुतवक्के हैं। 10 अगस्त को इस सिस्टम में खलीज बंगाल से दाखिल होने वाला एक और सिस्टम शामिल हो जाएगा, जिसके बायस तेज़ और मूसलाधार बारिशें होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। दूसरी जानिब अगर सूबाईदार हुकूमत लाहौर की बात की जाए तो सुबह सवेरे से ही काले बादल छाए रहे। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज़ कहीं हल्की बारिश का सिलसिला जारी रहा, जिससे मौसम खुशगवार हो गया और हब्स की शिद्दत में भी कमी हुई। आइंदा 24 घंटों के हवाले से महकमा मौसमियात का ये कहना है कि इस दौरान हल्की बारिश की हो सकती है, जबकि बारिशों का ये सिलसिला 2 रोज़ तक यूं ही बरकरार रहेगा। पंजाब के दीगर शहरों की बात की जाए तो वहाँ पर भी मुसलाधार बारिशों का सिलसिला जारी है। शेखुपुरा में मुसलाधार बारिश से हर तरफ जल थल एक हो गया। उकाड़ा, पाकपतन, पसरूर, कसूर समेत दीगर शहरों में होने वाली बारिश के बायस गर्मी की शिद्दत में कमी आई है। सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक 10 से 13 अगस्त के दौरान पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मजीद तेज़ बारिशों के बायस लाहौर, फैसलाबाद और गुजरावाला डिवीजन में नशेबी इलाके ज़ेरे आब आने का खतरा है, जबकि मुसलाधार बारिश के बायस दरिया रावी, जेहलम और चनाब के बरसाती नालों में पानी के बहाव में इजाफा हो सकता है और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम मुतल्लिका इदारे अलर्ट हैं। इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। मौसम की सूरत हाल के साथ ही इन खबरों के साथ ही हमारे न्यूज़ शो का वक्त भी ख़त्म हुआ। हमें हमारी टीम के हमरा इजाज़त दीजिए। एक ब्रेक के बाद आप मुलाहिज़ा कर सकेंगे इलाकाई खबरें।